जी अस्सलाम वालेकुम। आज सेनेट की कायमा कमेटी पार्लिमानी अमूर का अहम इजलास था और इस इजलास की अहमियत इस वजह से ज़्यादा थी क्योंकि इस इजलास के बाद एक रिपोर्ट जो है वो जानी थी जो सेनेट का अगला जो सेशन होना है उसमें। और इस पार्लिमानी कमेटी की ज़रा आपको थोड़ी सी किस अंदाज में कंस्टिट्यूट हुई वो बता दूं तो इसमें जो है वो 7 लोग अपोजिशन के और 7 हुकूमत के थे, यानी एक चेयरमैन को अगर छोड़ के कहें तो 6 जो अपोजिशन के अरकान और 7 हुकूमत के अरकान। इसके चेयरमैन जो हैं वो ताज हैदर हैं। ये 60 दिनों में इसने 2 माह में अपना काम मुकम्मल करना था। इसने बेसिकली काम क्या करना था? इसने काम ये करना था कि इसने जो है वो आइंदा इलेक्शन में ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का राइट, उसके साथ सेनेट के इलेक्शन में एक आपने देखा कि जी शो ऑफ हैंड होना चाहिए और सीक्रेट बैल्टिंग नहीं होनी चाहिए, उस पर कानून साजी जो बन के आई उसको इसने मंजूरी देनी थी। और तीसरी जो अहम चीज़ थी वो था इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग, यानी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग हो। ये 3 चीज़ें इस कमेटी के सामने थी। 60 दिन में काम मुकम्मल नहीं हो सका, फिर 20 दिन और लिए गए। ताज हैदर जैसे मैंने आपको बताया इसके सरबराह हैं, तो इस कमेटी के सामने ये मामला आया और ये चलते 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 अब जनाब आली वोटिंग से 3 दिन पहले एक समीना मुमताज़ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सेनेटर, उनको इस कमेटी का हिस्सा बनाया गया। इस पे अपोजिशन ने एहतजाज किया और जो अपोजिशन अरकान थे कमेटी में, और उनका कहना था कि इस तरह आल दो के जो चेयरमैन है उसके पास ये इख्तियार है, लेकिन फिर हर कमेटी में ये होगा कि जब वोटिंग की बारी आई तो आप एक आध मेंबर ऐड कर दें और वो जनाब जो है वो अपोजिशन की बजाय हुकूमत को फ़ायदा हो जाए। तो एक दिन जो है बुध का दिन पूरा इसी पे गुजर गया और फिर ये कहा गया कि अब जुम्मे का आखिरी दिन होगा यानी आज, और इसमें वोटिंग की जाएगी। अब जनाब आज जब इजलास शुरू हुआ तो इलेक्शन कमीशन वालों को भी बुलाया गया था। उनसे यह कहा गया कि आपने बताना है कि जी किस हद तक आप इन चीज़ों पे काम कर सकते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो लोग थे, जो हुकाम थे, उन्होंने जब बात की तो वहाँ पे एक अजीब व गरीब सी सूरत हाल पैदा हुई। वहाँ पे सेनेटर आज़म सवाती जो हुक्मरान जमात के एक अहम रुकन हैं, वज़ीर भी हैं रेलवे के, उन्होंने इलेक्शन कमीशन पे मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए। उन्होंने कहा जी इलेक्शन कमीशन तो पैसे इसने लिए हुए हैं, बिका हुआ है और इसको ख़त्म कर देना चाहिए, और इस तरह के बड़े सख्त किस्म के जुमले जब आज़म सवाती ने कहे तो फिर इलेक्शन कमीशन के हुकाम वहाँ से उठ गए। उन्होंने जनाब एहतजाजन वाक आउट कर दिया, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी एक आईनी इदारा है और कोई वो हुकूमत के जो है वो नीचे नहीं आता। आल्दो उसकी जितनी फंडिंग है वो तो वजारत खजाना नहीं करनी है, लेकिन वो आईनी तौर पे एक आज़ाद इदारा है। तो जब वो चले गए तो फिर ताज हैदर जो चेयरमैन है उन्होंने कहा कि जाएं जी आप सेनेटर कामरान मुर्तज़ा जिनका तल्लक JUIF से है उनको कहा उनको मना के लाएं। वो गए, वो नहीं माने, मामला फिर दोबारा जो है वो शुरू हो गया। लेकिन इस दौरान 2 लोगों के माबैन बड़ी तल्ख कलामी हुई। तल्ख कलामी जनाब आली हुई आज़म सवाती और मुस्तफ़ा नवाज खोखर के, यानी अपोजिशन के जो अहम लोग हैं उनमें साजिद मीर, मुस्तफ़ा नवाज खोखर, उसके बाद आज़म नज़ीर तारड़ और उसके साथ साथ जो है फ़रूक H नाइक, ये इस कमेटी के मेंबर हैं। 6 वैसे मेंबर हैं। तो ये मेन जो बात करने वाले लोग थे यही थे। तो अब इसमें मुस्तफ़ा नवाज खोखर में और आज़म सवाती में अच्छा खासा तलख जुमलों का तबादला हुआ। अब जनाब मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने यह कहा कि आप क्यों एक आईनी इदारे पे चढ़ दौड़े हैं, और फिर आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि आपको पहले तो इलेक्शन कमीशन बड़ा अच्छा लगता था, जब से इसने दांत दिखाने शुरू किए हैं आपको बुरा लगेगा। और फिर फ़रूक H नाइक ने कहा जैसे आपकी हरकतें हैं या जैसे आप काम कर रहे हैं मुझे तो ये लगता है कि फिर आप आइन से जो है वो निकाल दें। तो आज़म नज़ीर तारड़ का फिर कहना था कि क्या आप इलेक्शन कमीशन से काम लेना चाहते हैं या इलेक्शन कमीशन को गालियां दे के आप इससे काम लेना चाहते हैं। तो ये बड़ी वहां पे एक ना तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। और फिर उसके बाद बाबर अवान साहब ने कहा कि मुझे बात करने का मौका दिया जाए, जुम्मा भी था, जुम्मे का टाइम भी होने वाला था। तो उनको ताज हैदर ने कहा कि आप ज्यादा बात ना करें, मैं वोटिंग पे आना चाहता हूं। वोटिंग पे जो जब आने की बारी हुई तो फिर एक बार तलख कलामी का जो है वो सामना करना पड़ा वहां पे बैठे लोगों को, क्योंकि ये सेनेटर्स आपस में लड़ रहे थे। और जब उन पे जो है वो मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने कहा कि ये कमेटी आपकी मर्जी से नहीं चलेगी और आप जो कुछ कह रहे हैं आप वजाहत करें आज़म सवाती साहब, तो आज़म सवाती ने कहा कि मैं सेनेटर हूं,
میں اس کمیٹی کا ممبر ہوں, میرا استحقاق ہے, میں کس بات کی وضاحت کروں. تو اس کے بعد پھر جو ہے تھوڑی دیر کے لیے تینوں وزراء, فروغ نسیم, ان کے ساتھ جو ہیں وہ علی محمد خان اور ان کے ساتھ بابر اعوان, یہ تینوں باہر چلے گئے, یہ آپس میں ڈسکس کرنے کے لیے کچھ گئے. لیکن آپ کو یہ بتا دوں میں یہاں پہ کہ اپوزیشن کے دو لوگ یعنی فاروق ایچ نائک اور ان کے ساتھ جو تارڑ صاحب تھے, انہوں نے مل کے مطلب آپ یہ کہیں کہ بڑی ایک اچھی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ قانونی نکات سامنے رکھتے ہوئے اعظم نذیر تارڑ نے, نون لیگ کے سینیٹر ہیں, انہوں نے حکومت کو بیک فٹ پہ دبائے رکھا تھرو آؤٹ اس کمیٹی کی میٹنگز کے دوران ہم دیکھتے رہے. ویسے ایک موقع پہ بدھ والے دن یہ کہا گیا تھا جو ہے وہ فروغ نسیم کی جانب سے کہ تاج حیدر صاحب, ہم نے تو آپ کی وفاقی کابینہ میں تعریف کی, وزیر اعظم نے بھی آپ کی بڑی تعریف کیا. بہرحال خیر کہانی آگے چلی اور جب واپس آئے تو ہم بھی تھوڑا سا نا پیچھے نکل گئے اور تھوڑا دور ان کی جہاں ان کی باتیں ہمارے کان پہ پڑ رہی تھی ہم کھڑے ہو گئے اور جتلایا یہ کہ جیسے ہم انہیں نہیں سن رہے. تو ہم نے سنا وزراء آپس میں یہ بات کر رہے تھے کہ اگر ثمینہ ممتاز کا ووٹ نہیں لیا جاتا تو پھر ہم جو ہے وہ بائیکاٹ کریں گے. ثمینہ ممتاز کے ووٹ کی کیا کہانیاں, وہی ایک رکن ہے جس کے میں نے پہلے بتایا کہ اس کو ایڈ کیا گیا اور آج وہ نہیں آئی تھی. تو یہ کہا گیا حکومت کی جانب سے کہ ویڈیو لنک پہ ان کا بیان لے لیں, ان کا ووٹ لے لیں. تو تاج حیدر صاحب نے رولنگ دی کہ ویڈیو لنک پہ ہم ووٹ نہیں لے سکتے ان کا, کیونکہ اگر آج یہاں پہ ہم ووٹ لیں گے تو پھر تو یہ ایک نظیر بن جائے گی, پریسیڈنٹ بن جائے گی, اور پھر جو ہے وہ سینٹ میں بھی لوگ گھروں میں بیٹھے ہوں گے اور ووٹ دے رہے ہوں گے. پھر اس پہ اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ 2 دن پہلے میں خود گیا تھا, چیئرمین جو ہیں کمیٹی کے تاج حیدر, اور ان کو میں نے کہا تھا کہ جناب کامران مرتضیٰ جو اس کے ممبر ہیں وہ کوئٹہ سے نہیں پہنچ سکے تو ان کو ویڈیو لنک پہ لے لے, تو مجھے تو نہ کر دی گئی تھی, اس لیے ہم اس کے حق میں نہیں ہے. خیر بڑی کوشش کی اعظم سواتی نے اور دیگر جو حکومتی وزراء تھے, 5-6 وزراء اس کمیٹی میں موجود تھے, لیکن تاج حیدر نے کہا کہ یہ میں بری پریسیڈنٹ سیٹ نہیں کرنا چاہتا. اس کے بعد جو ہے وہ واک آؤٹ کر دیا گیا حکومتی اراکین کی جانب سے. ثانیہ نشتر تھی اس کی کمیٹی کی ممبر ہے, اس کے ساتھ علی محمد خان, شبلی فراز صاحب آئے ہوئے تھے, وہ تو آئی ٹی کے وہ وزیر سائنس ٹیکنالوجی کی وجہ سے آئے ہوئے تھے, انہوں نے کہا کہ کچھ میں نے وہ اس پہ جو اپنی رائے دینی ہے. تو سارے وزراء چلے گئے, حکومت چلی گئی. واحد یہ ہوا کہ حکومت کا بل تھا اور حکومت ہی بائیکاٹ کر رہی تھی. اس کے بعد پھر بل پہ ووٹنگ ہوئی جناب عالی, 6 ممبر اپوزیشن کے تھے. کچھ چیزیں جو ہلکی سی جو ہیں جو پروسیجرل ہیں اس کے حق میں ووٹ دیا. 3 مین چیزیں جیسے میں نے آپ کو بتائی, اوورسیز ووٹنگ کے حوالے سے انہوں نے کہا الیکشن کمیشن ابھی کام کرے, اتنی جلدی نہیں ہو سکتا. الیکٹرانک ووٹنگ کے حوالے سے انہوں نے واضح طور پہ اس ترمیم کو مسترد کیا کہ الیکٹرانک ووٹنگ اس اگلے 2023 کے الیکشن میں تو کم از کم نہیں ہو سکتی. اس کے ساتھ ساتھ تیسرا میٹر جو تھا اوپن بیلٹنگ کا, جو اس دوران جو سینٹ کے الیکشن ہونے ہیں, تو اس میں انہوں نے کہا کہ اس کے لیے آئین میں ترمیم کریں کیونکہ آئین یہ کہتا ہے کہ اوپن بیلٹنگ نہیں ہونی چاہیے. تو آج مجموعی طور پہ اگر اس کمیٹی کی بات کریں تو اس کمیٹی میں ہمیں یہ نظر آیا کہ جو اپوزیشن اتحاد تھا وہ حکومتی اتحاد پہ بھاری رہا. اور پھر اس کے بعد پریس کانفرنسیں بھی ہوئی, فواد چودھری صاحب نے بھی کی اور ان کے ساتھ شبلی فراز صاحب بھی بیٹھے تھے. لیکن وہ جو ایک تیر ان کی زبان سے نکل گیا, کہتے ہیں زبان سے نکلی ہوئی الفاظ واپس نہیں ہوتے, وہ جو الفاظ نکل گیا اعظم سواتی صاحب کے زبان سے کہ الیکشن کمیشن نے پیسے لیے ہوئے ہیں, تو اس پہ بعد میں بھی سینیٹرز کہتے رہے کہ آپ بتائیں کہ وہ پیسے کس نے لیے اور کتنے لیے. میں نے بھی یہ سوال کیا شبلی فراز صاحب سے کہ آپ یہ بتا دیں کیا یہ حکومت کا موقف ہے اور کیا آپ کے پاس کوئی سالڈ پروف ہے, جس پہ شبلی فراز صاحب کا مسکرا کے یہ کہنا تھا کہ اس کا جواب آپ اعظم سواتی سے لیں. آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کی پارلیمانی فارم آف گورنمنٹ برطانیہ کو فالو کرتی ہے اور اس میں کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہوتی ہے. کوئی وزیر کوئی بات کرے تو وہ وزیر اعظم پہ بھی وہی رسپانسبلٹی اور وہ سارا معاملہ ہوتا ہے. لیکن اس کے باوجود اعظم سواتی کے حوالے سے شبلی فراز کا یہ کہنا کہ جناب عالی میں یہ اس کا جواب نہیں دوں گا, ان سے پوچھیں, اس سے ظاہر ہو رہا ہے کہ حکومتی صفحے جو ہیں ان میں اس معاملے پہ جو ہے وہ تھوڑی دوری ہے. اور اعظم نذیر تارڑ اور فاروق ایچ نائک کی جو جوڑی تھی اس نے بہت اچھے انداز میں کھیلا ہے. بہت شکریہ.